गेम वो चल रहा है ना, होम ग्राउंड है यार, क्राउड बैठा हुआ है, तुम इंटरव्यू ले रहे हो, बस उधर देख रहे हैं नेशनल बैंक स्टेडियम है, तुम्हारे को पता भी है तुम इंटरव्यू ले रहे हो। शक्कर एक मेरे भाई और मशीनों में से होते होते फिर उसकी रबड़ की स्किन बनती है। शकरकंदी क्या किलो है? शकरकंदी जो है वो सीमट में इस्तेमाल होती, सीमट जो है वो एलिफेंट में आ जाता है। भरी सरकार पे हाजिरी दी हमने और भरी सरकार के ऊपर हमने सलाम भी दिया, दुआ फातिहा पढ़ के। लेकिन कहने का मकसद ये है कि जिस शख्स को अपने अंदर का इल्म नहीं मालूम है, वो शख्स कभी भी नक्शे के ऊपर तवज्जो नहीं देगा, चाहे वो इस्लाम का नक्शा हो, चाहे वो इस्लामाबाद का नक्शा हो। कहने का मकसद ये है, उसके लिए नक्शे वक्शे, ये घर बार, बिल्डिंगें, उसके लिए कोई अहमियत नहीं है। लेकिन आटा इतना महंगा हो रहा क्यों? आटा महंगा होएगा, आटे गंदम की टाइलों के बारे में इल्म नहीं है। अनाज कैसे उगता है, गंदम कैसे लगाई जाती है, उस शख्स को सिर्फ खाने का पता है, गंदम और अनाज उगाने का नहीं पता। लेकिन आटे से कितनी चीज़ें आटे से बनती हैं। आटा खा के या रोटी खा के बंदा अनाज खाता है, गंदम खाता है, बिल्डिंगें या कोई खाली पेट तो नहीं बिल्डिंगें बन जाती, या मेहनत मजदूरी या उसकी उजरत वगैरह कुछ करके दिखाता है, कुछ खाता है तो कुछ मेहनत मजदूरी करता है, फिर नक्शा बिल्डिंग का तैयार होता है। अब फजूल बंदा नक्शे को छोड़ दे, उस पर तवज्जो नहीं दे, कल को वो नक्शा किसी और के, हर चीज़ का पहलू, हर चीज़ को समझना पड़ता है कि आज जैसे दरगाह पे कौन कौन लोग आए हैं, जैसे कौन कौन दाखिल हुए, हर चीज़ को समझना पड़ता है। एतवार वाला दिन आप लगा, एतवार वाले दिन रश ही रश, लोग आ गए धड़ाधड़ अंदर शामिल हो गए, तो भाई हम लोग को भी शामिल करो। लेकिन ऊँट बनाना इतना मुश्किल है ना, ऊँट की चर्बी, ऊँट की हड्डी से कितनी दवाइयाँ बनती हैं। ऊँट खाया कभी? ऊँट खाया? हर साल ऊँट की कुर्बानी, हर साल ऊँट उर्स मुबारक पे हर साल ऊँट ज़बह होता है, उसकी कुर्बानी दी जाती है। कितने ऊँट करते हैं? ऊँट की हिकमत भी तो होएगी ना। ऊँट की क्या है बताओ? ऊँट की हिकमत है, इसका दरख्त होएगा ख़ास, उसकी हिकमत होएगी। ऊँट के अंदर का निज़ाम, ऊँट के अंदर का सिस्टम, ऊँट के अंदर का पूरा नक्शा। जैसे गोश्त इंसान के अंदर जिस्म में ज़बान, हाथ पैर नाक होते हैं, इसी तरह ऊँट का निज़ाम है। उसके अंदर गोश्त होता है, उसकी खाल होती है, उसके अंदर चर्बी होती है। इसी तरह समझना पड़ता है कि ये नक्शा कैसे बनाया, कैसे तख्लीक किया इसको। ऊँट का गोश्त कैसा होता है? ऐसे थोड़ी ऊबो बन जाता है, कुछ खाया होएगा तो ऊबो बना होएगा ना यार। ऊँट का नक्शा कैसा होता है? ऊबो बना होएगा तो लोया बना होएगा। ऊँट का जायका कैसा है? ऊँट का जायका इस दौर में कौन खिलाता है किसी को यार, कोई किसी को नहीं खिलाता। हर शख्स का अपना मकसद होता है कि मैं इसको खिलाऊं, तो मैं इसके अंदर का पूरा निज़ाम जो है ना, उसके जाके रेजिडेंस तो देखो कैसे VIP रेजिडेंस बने हुए। उसने ऐसे थोड़ी फुटपाथ पकड़ी हुई, उसको पता है कि मेरी यहाँ इस बिल्डिंग से लेके वो समुंदर के आखिरी नुक्कड़ तक मेरा रोड है। मैं उसी रोड के ऊपर, उसी फुटपाथ के ऊपर, उसी बिल्डिंगों के ऊपर नज़र मेरी रहेगी कि मैं ये कैसे खाली करूँ। आखिर वो शख्स ज़ख्मी है यार,
زخمی ہے، وہ اپنے ہاتھ پیر کو، ناک کان آنکھوں کا بھی سوچ رہا ہے، اسکن کا بھی سوچ رہا ہے، پھر اپنی ریسیپیوں، فوڈ ریسیپیوں کے بارے میں بھی سوچ رہا ہے، پھر وہ اپنے گھر بار ریزیڈنسوں کے بارے میں جو شخص زخمی ہو، پیٹ سے زخمی ہو تو وہ لازمی بات ہے گھر باروں کے بارے میں بھی سوچتا ہے، فٹ پاتھ کے بارے میں، روڈ کے بارے میں، دکانوں کے بارے میں، اسٹوروں کے بارے میں، ہر چیز کے بارے میں، کولڈ ڈرنک کے بارے میں، پیپسی، کوک، کمپنیاں ہیں، پیپسی کوک کی بھی کمپنی ہے۔ پیپسی کب سے شروع ہوئی تھی؟ آپ پیپسی تو ایسے کھول کے پی لیتے۔ پیپسی کیسے بنتی ہے بتاؤ؟ آج تو پیپسی تیرے سکھ کو اس میں صحیح کر کے تپایا ہوا، دوبارہ باپ نہیں بنے گا ہم لوگ۔ پیپسی کا فارمولا کیا ہے؟ پیپسی کا فارمولا پیپسی کا فارمولا یہی ہے یار، پیپسی ایک کمپنی کا نام ہے۔ کیسے بنتی؟ پیپسی سے ریتی بجری مٹیریل، ریتی بجری سیمنٹ مٹیریل، سیمنٹ بجری مٹیریل جو ہے نا، کیسے شروع ہو؟ کیسے ہو بتاؤ؟ آپ کو پتہ ہے ہر چیز، بلڈنگیں یہ سیمنٹ بجری مکس ہوئی، کتنی اس میں ایسے لگے گا آپ کو، آئی سائڈ آنکھوں پہ لگے گا کہ کتنی شکر پڑی ہوئی، گڑ اور شکر جیسا نہیں ہوتا ہے، بجری اس طرح لگے گی آپ کو شکر پڑی ہوئی، سیمنٹ آپ کو ایسا لگے گا جیسے شکر گندی ویجیٹیبل میں آتا ہے۔ شکر گندی کیوں بولتے ہیں یہ بتاؤ؟ گندی ہوتی ہے کیا؟ او ٹنے شکر میرے بھائی جو ہے نا گھڑ کی طرح کی ہوتی ہے، گندی کیوں بولتی ہیں؟ چینی شکر گھوڑ اس طرح گھنے کی ایک مشینوں میں سے ہوتے پھر اس کی ربڑ کی اسکن بنتی ہے۔ شکر گندی کیا کلو ہے؟ شکر گندی جو ہے وہ سیمنٹ میں استعمال ہوتی ہے، سیمنٹ جو ہے وہ ایلیفینٹ میں آ جاتا ہے، اور شکر جو ہے وہ دوسری طرف چلی جاتی ہے۔ سیمنٹ میں استعمال ہوتی ہے شکر گندی؟ اب جہاں پر دونوں کی ان بن ہو جائے، پھٹے بازی تو میں شروع ہو جائے، وہاں شکر بھی گندی ہو جاتی ہے اور سیمنٹ بھی گندا ہو جاتا ہے، اور شکلیں صورتیں بھی خراب ہو جاتی ہیں۔ اچھا، جیسے دودھ دہی خراب ہو جاتا ہے نا، دودھ دہی خراب ہوتا ہے تو دودھ خراب ہو تو دہی بنتا ہے، اسی طرح شکر اور سیمنٹ کا بھی حساب کتاب۔ اچھا، سیمنٹ کا جو پلانٹ ہوتا ہے نا، وہ ہوتا ہے چقندر سے شروع ہوتا ہے، چقندر سے بنتا ہے۔ ویجیٹیبل میں استعمال ہوتا ہے چقندر، اور آپ دیکھو شکر گندی۔ ابھی میں چاہوں تو میں ایک جھٹکے میں یہ سارا نقشہ ایک جھٹکے میں، پوری بلڈنگیں یہ وہ ایک جھٹکے کے اندر، ایک جھٹکے میں کیا کرو گے؟ پورا نقشہ الٹا دو، آئی سائڈ آنکھیں سمیت۔ آئی سائڈ آنکھیں جب ایک بار سمندر دیکھ لیا آئی سائڈ آنکھوں نے نا، پھر تو آنکھوں کے لیے سب کے پھٹے اٹھانا کوئی مشکل نہیں۔ اللہ حافظ۔ چینل کو سبسکرائب کرو اور ملتے ہیں اگلے چینل میں۔